बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अरफराज ज़रिया मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म हाउस में होने वाली एक अहम तकरीब में मलिक अदनान, जिसने श्रीलंकन शहरी को बचाने की हर मुमकिन कोशिश की, को ख़ुसूसी इनाम से नवाजा गया और यह ऐलान भी किया गया कि 23 मार्च को उन्हें तमग़े शुजाअत से नवाजा जाएगा। साथ ही सियालकोट के ताजरों ने एक बड़ा काम ये किया कि $1 लाख की खतीर रकम जो मुतासरा फैमिली है, ख़ानदान है, उनको श्रीलंका भिजवाने का ऐलान किया गया है। कितनी अहम खबर है और जो सियालकोट की पूरी जो ताजर बरादरी है, इस हवाले से उनको शाबाश भी देनी चाहिए कि उन्होंने एहसास किया। साथ ही जो पाकिस्तान भर के तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा इकराम हैं, आज वो श्रीलंका की सफारत खाने गए और उन्होंने इज़हार अफसोस किया। और आज प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम शामिल करेंगे जुनैद जमशेद की बरसी। आज 5 साल उनको हो गए, हादसे में शहीद हुए। आज जुनैद जमशेद की शख्सियत का भी तज़किरा करेंगे, लेकिन आज बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने इस तकरीब में क्या कहा, क्या बातें की, वो सुन लेते हैं, फिर प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। उन्होंने भी दीन को इस्तेमाल किया, हमने उनको नहीं छोड़ना। सियालकोट की जो बिजनेस कम्युनिटी है, उन्होंने आज मुझे पैगाम भिजवाया कि वो $1 लाख उन्होंने इकट्ठा किया है प्रियंका साहब के लिए, उनकी फैमिली को भिजवाएंगे और उसकी तनख्वाह हमेशा के लिए वो देंगे। हर जो महीने की उसकी तनख्वाह, मॉब लिंचिंग जिसे कहते हैं, जब तक मैं जिंदा हूं इंशाल्लाह ऐसे नहीं होने देंगे आगे से। जी औरिया साहब, जो मनाजिर हमने देखे, जिस तरीके से मलिक अदनान को जो है उसकी तारीफ़ की गई, सियालकोट की ताजर बरादरी ने ऐलान किया, और जो सारी ज़िंदगी जो तनख्वाह देने का, ज़ाहिर है वो मुदावा तो नहीं हो सकता उनके दुखों का, ना ही उस पर कोई, लेकिन एक हैसियत मजमूई जो कौम का, पाकिस्तानी कौम का जो एक रिएक्शन है इस हवाले से, वो बड़ा मिसाल। देखें, हमेशा से मिसाल, पहली दफ़ा नहीं, हमेशा से मिसाल मसला सारा ये है ना, जिसको मैं रोता हूँ हमेशा से, कि आप इवेंट के हिसाब से रिएक्ट करते हैं और इवेंट के हिसाब से बैठ जाते हैं। फिर ये जो फिक्रा है ना कि मैं नहीं होने दूंगा, ये बहुत बड़ा फिक्रा है और ये बहुत बड़ा दावा है। जब तक मैं जिंदा हूं ऐसा नहीं होने दूंगा। आपने क्या किया उसके लिए? होता यह है कि आप, रियासत हमेशा करती ये है कि वो काम जिसकी बुनियाद पे एजिटेशन होती है, उस काम को दुरुस्त करती है। सही। वापडा के दफ्तर को आग लगाई गई क्योंकि बिजली नहीं आती, आप बिजली ठीक कर दो तो वापडा का दफ्तर ठीक हो जाएगा, कोई आग नहीं लगाएगा। तहसीलदार का दफ्तर जलाया गया, उसको मारा गया क्योंकि लोग जो है उसको फर्द नहीं मिलती थी। हुई गैस का, ये सारे रिएक्शन इसी बात, रोटी कपड़े का सारा कुछ। और ये कोई एक सिर्फ इस बात में, मजहब की बुनियाद पर नहीं, पाकिस्तान में हर मामले के अंदर रिएक्शन होता है, और जब वो मामला ठीक कर दिया जाता है तो आप ठीक हो जाते हैं। सही बात। मजहब के मामले के अंदर मसला सारा यह है कि मजहब के मामले के अंदर अब तक मजहब को बिगाड़ा ज्यादा गया है और संवारा कम गया है। सही। जिस दिन आप संवारना शुरू हो जाएंगे, कोई मॉब लिंचिंग नहीं करेगा। आपने संवारा नहीं है। मैं कल भी शायद बात की थी कि पाक, और तकी उस्मानी साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की थी कि 99% दफात इस्लामी नाफज हो चुकी हैं। पाकिस्तान में हर बंदा चाहता है कि वो दफात नाफज हो, लेकिन अगर आज पाकिस्तान कहे कि नूर मुकद्दम का कत्ल बहुत बुरा कत्ल था, उसके कातिल को सरेआम इस्लामाबाद में संसार किया जाए तो सारे लोग खड़े हो जाएंगे कि संसार नहीं करना। मैं आज मुतालबा करता हूं कि उसको इस्लामी सजा दी जाए, उसको संसार किया जाए और उसको नेशनल स्टेडियम में संसार किया जाए और पहला पत्थर जो है नूर मुकद्दम का वारिद मारे जो इस्लाम के अंदर है। क्या पाकिस्तान में हर सेकुलर नहीं बोलेगा उसके खिलाफ? हम ये कहते हैं कि ये मोटरवे वाले लोग हैं, इनको संसार किया जाए, इस्लाम की सजा तो यही है। लेकिन नहीं, बुनियादी तौर पर मसला यह है कि आप वो जो लोगों के हाँ वाबस्ता चीजें हैं उनको जब हल नहीं करते तो दावा ना किया करें। खान साहब, पहले भी आपने दावा किया। अच्छा जी, जोहेब सेठी साहब हैं, सियालकोट चैम्बर के सीनियर नायब सदर हैं, और जो ऐलान किया गया है सियालकोट चैम्बर्स की तरफ से और जो फैक्ट्री ऑनर्स की तरफ से कि $1 लाख जो है वो मुतासरा फैमिली को भिजवाया जाएगा और सारी तनख्वाह जाती रहेगी, उनको खुश आमदीद कहते हैं। सोहेब साहब, अस्सलाम वालेकुम। सोहेब साहब, बताइएगा कि आज वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आपकी तरफ से ऐलान किया कि जी सियालकोट की जो ताजर बरादरी है, चैम्बर ने $1 लाख जो है वो इकट्ठा किया है, तो ज़ाहिर है इससे मुदावा तो मुमकिन नहीं है, लेकिन पाकिस्तान की जो कौम है और आपका एक रिएक्शन है और जो आपकी हमदर्दी उसका इजहार होता है, तो आप लोगों ने जो उनके हुकाम से बात की, उनकी फैमिली से बात की है, तो उनका कोई दुख कुछ बांटा है या क्या हुआ है? थोड़ा सा बताएंगे हमें आप इस बारे में। जी, पहली बात तो यह है कि मैं ऑन दी वे हूँ फ्रॉम इस्लामाबाद टू सियालकोट। आज हमारी जो श्रीलंका
हाई कमीशन में मीटिंग थी और हमने वहाँ पे जाकर तज़ियत का इजहार किया उनसे, हम अपने अपना कंडोलेंस हमने उनको अपने सबमिट किया है कि सियालकोट जो बिजनेस कम्युनिटी है वो एक पीसफुल है, वो पीसफुल पीस लविंग नेशन एंड वो पीस लविंग बिजनेस कम्युनिटी, वी आर रोमिंग एम्बेसडर, वी ट्रैवल ऑल अराउंड द वर्ल्ड, इन एवरी कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड। हमारा एक पीस, हार्मनी, एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट एंड टू रिस्पेक्ट द राइट्स ऑफ द मिनॉरिटीज पे हम जो हम बिलीव करते हैं। और हम एक मोर देन 150 ब्रांड्स हैं पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल जिनका हम काम कर रहे हैं, जो सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं तमाम ब्रांड्स की कंसर्निंग लेबर लॉज, कंसर्निंग फैक्ट्री कंप्लायंस, उनको जो बेनिफिट्स हैं लेबर के हम तमाम उनको दे रहे हैं। तो ये एक आइसोलेटेड एक ग्रुप था जिसने, ये एक शर पसंदों का ग्रुप था जिसने हरकत की है और वो बिजनेस कम्युनिटी को बिल्कुल रिप्रेजेंट नहीं करते ये लोग। और जहाँ तक बात यह है कि हम वी आर थैंकफुल टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, आर्मी चीफ एंड चीफ मिनिस्टर पंजाब के उन्होंने एक स्पीडी एक्शन लिया है, स्पीडी रिएक्शन लिया है इस केस में, जिसके हमें बड़ी अच्छे हमको आउटपुट नजर आ रहे हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्दी हम इसके रिजल्ट मिलेंगे। क्योंकि जो आज जो हमारे श्रीलंका हाई कमीशन में जो बात हुई थी वो भी सेटिस्फाई थे कि ये इस पीएम साहब और पूरी लॉ फोर्स एजेंसी जो काम कर रही हैं इस केस में, दे आर सेटिस्फाइड। अच्छा ये बताइएगा कि ये जो फैक्ट्री के जो मुलाजम थे अपना श्रीलंकन मुलाजम, ये फैक्ट्री के मुलाजम थे या कि सुपरविजन के लिए वो जो जिनका माल बनता उनका मुलाजम थे? क्योंकि उसकी तनख्वाह ज़ाहिर बात है आपने देनी है तो तनख्वाह तो इंटरनेशनल लेवल पे दी जाएगी होगी ना जी, उस तरह अगर वो इंटरनेशनल मुलाजम था। इसमें देखें जो पॉइंट है ना, इसमें मुतालिक हम बिल्कुल अवेयर नहीं है। ये जो अनाउंसमेंट हुई है, जो भी बात हुई है ना, ठीक है, इसका कल जब चैम्बर हम जाएंगे दोबारा हम उसमें जाके हम डिस्कस करेंगे ये क्या बात हुई। वी आर टोटली अनअवेयर। ठीक, जिसने भी अनाउंसमेंट की है जैसी भी है, वी डोंट हैव एनी इंफॉर्मेशन अबाउट दिस। अच्छा, लेकिन बहरहाल बहुत अच्छा इकदाम बहुत अच्छा है, इकदाम अगर है जी, तो बहुत है, बहुत इससे शुक्रिया ज्यादा आपको हमने होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया जी शेट्टी साहब आपका। अच्छा, बुनियादी तौर पर सूरत ये है कि जो ये आदमी जो था ये इंटरनेशनल एम्प्लॉय था एक कंपनी का, मैं कंपनी का नाम लेना चाहता, और वो वहाँ से पे लेता था, 7-8 साल से वहाँ पर मुलाजिम था और उसको रखा हुआ था फॉर क्वालिटी इंश्योरेंस। जाहिर है। अच्छा, क्वालिटी इंश्योरेंस के लिए पहली बात तो ये है कि आप अपना मायार बिल्ड करो, किसी को भेजने की जरूरत ना पड़े। क्या पाकिस्तान जो है वो रोज़ कम से कम हज़ारों के हिसाब से टोयोटा की, होंडा की फैक्ट्री, क्या हमने फैक्ट्री के अंदर अपना क्वालिटी इंश्योरेंस के रखा है? कितनी लोग कितनी गाड़ियाँ मंगाते? क्या हमने BMW के जर्मनी में बंदा भेजा है कि इतनी गाड़ियाँ आती हैं, हमारा भी एक बंदा रखो? मर्सिडीज वाला देख, वो कहते हैं हमारे क्वालिटी इंश्योरेंस है उसको। आपका मायार क्यों ऐसा होता है कि किसी दूसरे को आकर सुपरवाइज करना पड़ता है? और फिर होता यह है कि हमारे यहाँ जो लेबर की सूरत है, ये सारा बना क्या, इसको कोई स्टडी नहीं करता। ये ह्यूमन रिएक्शन कैसे बिल्ट हुआ, इसको फिर मजहब का नाम क्यों इस्तेमाल किया? आज मजहब का इस्तेमाल किया, कोई मजहब का सिक्का चालू है इस वक्त। कराची में होता तो नस्लगत से साथ चक्कर चालू हो जाता, वो कहते ऐसी की तैसी और फैक्ट्री चला देते। सिंध में होता तो सिंधी टोपी अजरक की तौहीन कर दी जनाब, हम इसको मार देंगे। ये सिक्का, ये नफरत को देखिए कि नफरत बेसिकली पैमाने बदलती रहती है। आप क्या समझते हैं कल लब्बैक का नारा या बाकी चीजों का नारा खत्म हो जाएगा, ये पाकिस्तान में अमन हो जाएगा? ये जो कार्ड से के शनाख्ती कार्ड देख के बलोच जो है वो मारते रहे हैं पंजाबी को वहां पर अपना उसमें पीर गैप के अंदर और बसों से उतार के, क्या ये सिक्का जो था ये मजहब का सिक्का था? नहीं। आप उस रूट कॉज को देखते नहीं हो। चूंकि आपको एक खास, मतलब मैं अगर उर्दू स्पीकिंग के मुखालिफ हूं तो मैं जनाब कहूंगा कि ये उर्दू स्पीकिंग जो है इन्होंने नारा दिया, इन्होंने तबाह कर दिया। मैं शिया के मुखालिफ हूं, मैं कहूंगा शियों ने तबाह बर्बाद कर दिया, इन्होंने ये गालियां देते हैं। शिया कहेंगे ये जनाब अहले बैत के खिलाफ है। ये एक्सप्लॉयटेटिव नारा जो है एक मजहब नहीं लगाता। पाकिस्तान के अंदर अगर तारीख देखी जाए कत्लो गारत की, तो नस्ल और रंग और जुबान की बुनियाद पे ज्यादा कत्ल हुए हैं। आप सोच सकते हैं कि जो इंसर्जेंसी थी बलूचिस्तान की, जिसमें को 3000 जो है आर्मी के लोग मरे और 6000 जो है वो बलोच मरे, ये मजहब के नाम पे नहीं थी। ये जो कराची की थी ये मजहब के नाम पे नहीं थी। आज भी सुलग रही है वहां पर, कोई नहीं देख रहा। मैं आपको बताऊं ये जो कुछ हो रहा है, तो असल में खान साहब दावा आपने बहुत बड़ा कर लिया कि मैं जब तक जिंदा हूं, ये बहुत बड़ा दावा है। मजहब को इस्तेमाल नहीं करने देंगे, लेकिन तरीका का नहीं, मजहब देखिए, मजहब पहली बात है कि मजहब को इस्तेमाल तो करना होता है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मजहब इस्तेमाल किया था तो ये मुल्क बना था। ये जो गाली दी जाती है ना कायद-ए-आज़म को उस वक्त दी जाती थी
یہ دیکھیں مذہب کا کارڈ استعمال کر رہا ہے یہاں پر کھڑے ہو کے. مذہب کو قتل کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے. مذہب کا استعمال جو ہے یہ تو مذہب تو انبیاء مذہب کا استعمال کرنے آئے ہیں. اور انبیاء جو تھے جو بنی اسرائیل کے انبیاء اللہ کے رسول فرماتے ہیں بنی اسرائیل کے انبیاء سیاست کرتے تھے ان کی تسوس کا تو یہ مذہب کا غلط استعمال نہیں ہونا چاہیے. اب ہوگا کیا اس فکرے کو لوگ اٹھائیں گے. مولوی تقریر کرے گا کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ میں مذہب کا استعمال نہیں ہونے دوں گا. مذہب کا استعمال تو آپ بھی کرتے ہیں. تسبیح کیا ہے؟ تسبیح پہ آپ کو کرشنا پڑھتے ہیں. غلط استعمال کی بات ہو رہی ہے نا. نہیں غلط کہنا. اچھا چلے غلط استعمال روکنے کے لیے طریقہ کار کیا ہے؟ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ بیسیکلی ایڈریس کرتے ہیں سر. اب اس سچویشن کو آنکھ سے نکال دیں کہ نعرہ لبیک کا لگا تھا یا نعرہ لبیک یا حسین کا لگا تھا یا نعرہ. دیکھیں سچویشن انالیسس کریں. سچویشن انالیسس یہ ہے کہ بنیادی طور پر 10 گارڈ وہاں کھڑے ہیں فیکٹری میں. بندہ جو ہے وہ پہلے کر کے چھپ جاتا ہے. ایک آدمی کو آپ دیتے ہیں 10 گارڈز کو کسی نے سزا دی. بنیادی طور پر وہ کہتے یہ ہیں وہ سارے محمد علی مرزا نے بڑی مزدار اس کی فالوئنگ تھے دوست ہے ہمارا. اس نے کہا کہ فیکٹری مالک بھی تنگ تھے اس کی اس سے. اچھا کہ یہ جا کے بیٹھا ہوا ہے میں نام لیتا ہوں ایک فرم کا اس کا بیٹھا ہوا ہے آپ جا کے کبھی اس کو تنگ کرتا ہے کبھی اس کو تنگ کرتا ہے. وہ بھی تنگ تھے اسی لیے ورنہ اس کو بچانا چاہتے ہیں. آپ 2-2.5 گھنٹے آپ کے پاس تھا بندہ نکال کے باہر نہیں جا سکتے تھے. کتنا ہوتا ہے کراؤڈ آپ مجھے بتائیے. ایک سمپل فائر 10 گارڈ 12 گارڈ جو اس کے تھے اور پھر وہ پولیس والوں کو جا کے یہ نہیں کہا کہ وہاں یہ مثلا پولیس والوں کو توہین ہو گئی ہے. ٹھیک اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب تک آنکھوں کے اوپر سے تعصب کی اینک اتار کر نہیں کریں گے. عمران خان صاحب اگر آپ نے ایک دفعہ اس کو اس فلیر میں لے کے آئے جو مقابلے پہ فورسز ہیں وہ برابر نکلیں گی اور پھر آپ کو سنبھالا نہیں جائے گا. چلیں یہ بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے کہ مختلف ممالک کے علماء اکرام کا آج سری لنکا کے سفارتخانے میں ہوا. کیا باتیں ہوئیں کیا کہا یہ بات کریں گے بریک کے بعد. ماورائے عدالت قتل کا یہ ایک بھیانک اور خوفناک واقعہ ہے. بغیر ثبوت کے توہین مذہب کا الزام لگا کر یہ ایک غیر شرعی حرکت کی گئی. جو ممکن ہوگا وہ ہم اس فیملی کے لیے بھی کریں گے. وزیر اعظم پاکستان حکومت پاکستان اور پاکستان کی عوام کی طرف سے بھی یہ یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ مجرمین اپنے انجام کو پہنچیں گے. اسلام کے ماننے والے ہیں لہذا اس واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں. اس خاندان کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہیں. دنیا کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ اس قسم کے واقعات کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. یہ جو سیالکوٹ میں واقعہ رونما ہوا ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. ہم ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے اپنے حصے کا کردار ادا کریں. یہ مختلف مسالک کے علماء کی آپ نے گفتگو سنی. سری لنکا کے سفارت خانے میں تمام علماء ایک ساتھ اکٹھے ہوئے اور جن خیالات کا اظہار کیا وہ آپ نے سنا. اس وقت ہمیں جوائن کیا اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ڈاکٹر قبلہ ایاز صاحب نے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم جی. ڈاکٹر صاحب پورے ملک سے جید علماء کرام آج اکٹھے ہوئے ہیں. آپ بھی وہاں موجود تھے. آپ کی گفتگو بھی ہم نے سنی. کیا پیغام یہ گیا ہے اور جو متحد ہو کر جو علماء نے جو پیغام دیا ہے وہ کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل آپ نے صحیح بات بیان کی. اسلامی نظریاتی کونسل میں یہ تمام علماء آج جمع ہوئے تھے اور اس کے بعد پھر ہم سب سری لنکا کے سفارت خانے میں گئے اور وہاں کے ہائی کمشنر سفیر صاحب جو تھے ان سے ملاقات ہوئی. 30 کے لگ بھگ علماء تھے تمام مکاتب فکر کے اور انہوں نے انہیں یقین دلایا کہ جو کچھ ہوا ہے اس پہ ہم اظہار تعزیت بھی کرتے ہیں, اظہار شرمندگی بھی کرتے ہیں اور یہ آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ یہ پاکستان کے عوام کی نمائندگی کرنے والے لوگ نہیں ہیں جنہوں نے یہ جرم کیا ہے. اور یہ یقین دلایا گیا کہ ہم اس بات کا مطالبہ کرتے رہیں گے اور یہ کوشش کرتے رہیں گے کہ جو جرم سرزد ہوا ہے ان مجرمین کو فوری طور پہ سزا مل جائے اور سری لنکا کے عوام تک ہماری ہمدردیاں, سری لنکا کے عوام کے ساتھ ہماری یکجہتی تھی, اس کا پیغام ہائی کمشنر صاحب سے درخواست کی گئی کہ وہ پہنچا دیا جائے.
अच्छा डॉक्टर साहब, एक बात वज़ीर-ए-आज़म साहब ने भी कही कि मज़हब का गलत इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उलमा इकराम इकट्ठे थे, इस मामले के ऊपर क्या मुत्तफ़िका लाए अमल बनाने की ज़रूरत है, तरीक़ेकार क्या इख्तियार करने की ज़रूरत है कि हम इस चीज़ को सकें? हमारा तो इस बात पे इत्तेफाक था, और आज जो एलामिया हमने जारी किया उलमाए किराम की मुशावरत से, उसमें ये था कि पहले ही से पैगाम पाकिस्तान का एक बयानिया, एक एलामिया, एक फतवा मौजूद है कि जिसमें तमाम उलमाए किराम, कुल मसालिक और मकातिब के उलमाए किराम ने बिल इत्तिफाक ये कहा है और इस पर दस्तखत किए हैं कि कानून को कोई भी हाथ में ले तो ये शरीयत के खिलाफ है, और कानून का निफाज या सजा देना ये सिर्फ रियासत का इस्तेहकाक है। तो ये कुफ्र की फतवे लगाना जो है, ये इसकी इजाजत इस्लाम में नहीं है। तो ये ऑलरेडी पैगाम पाकिस्तान मौजूद है। अच्छा, और हमने यही कहा, जो इम्पोर्टेंट तरीन चीज ये है कि हमारे यहाँ सारा कुछ मौजूद है, उसके बावजूद भी एक रिएक्शनरी सूरत हाल बार बार मुख्तलिफ मौक़ों पे मुख्तलिफ वाक़यात से, मुख्तलिफ चीज़ों से पैदा हो जाती है। उलमाए किराम का काम आपने बहुत अच्छा है, ये किया है और होना भी चाहिए, और सारे उलमाए किराम जब इकट्ठे होते हैं तो यही बात करते हैं। बुनियादी मसला ये है कि ये कहाँ पर लैक होती है चीज़, उसको हल करना है कि जहाँ हर चौथे साल दूसरे साल एक रिएक्शन आ जाता है। और ये मैं रिएक्शन सिर्फ मज़हब की बात नहीं कर रहा हूँ, कहीं कौम परस्ती की बुनियाद पर भी ऐसी लिंचिंग हो जाती है और कत्ल किया जाता है, कहीं उर्दू स्पीकिंग के नाम पे हो जाता है, कहीं सिंधी के नाम पे, कहीं बलोच के नाम पे। कहाँ पर असल मसला यह है कि रियासत का फेलियर है जिसको एड्रेस करना चाहिए, क्योंकि ये एक अलामत है मजहब का नाम इस्तेमाल करना। कोई भी नाम इस्तेमाल हो सकता है जो उस वक्त चालू हो या जो उस वक्त गुरु का नाम हो। देखें और या मकबूल जान साहब, असल बात यह है कि कानून की अदम मौजूदगी ये हमारा मसला नहीं है। पाकिस्तान में बहुत अच्छे कवानीन मौजूद हैं, बहुत अच्छा जखीरा है। असल चीज ये है कि सजा की और कानून के निफाज की यकीनियत जो है ये हमारे यहाँ नहीं है। ये देखें मोटरवे पे जो रेप केस हुआ, इब्तिदा में किस कदर एक जज्बाती माहौल बना, मीडिया के अंदर भी, लोगों के अंदर भी, अब उसका कुछ पता ही नहीं चलता। इसी तरीके से मुतअद्दिद वाक़यात हुए। खुशाब में जो बैंक का मैनेजर कत्ल कर दिया गया, अब वो केस किस सूरत हाल में है, किस तफ्तीशी मरहले में है। तो असल मसला हमारे यहाँ ये है कि सजा की यकीनियत जो है उसके बारे में लोग जो हैं वो इजहार कर रहे हैं कि उसके बारे में हमारे यहाँ कोई मुनज़्ज़म निज़ाम नहीं है। साहब, एक और की यकीनियत ना हो, सही है, दुरुस्त फरमाया आपने, एक और तक मैं नहीं समझता कि कोई बेहतरी की उम्मीद है। चूँकि आप इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के सरबराह हैं तो ख़ास तौर पे इस वक्त बहुत बड़ा, मैं कल भी इस बात को मुफ्ती तकी उस्मानी साहब हमारे साथ थे, मुनीब रहमान साहब साथ थे हमारे, हमने यही बात की बुनियादी तौर पर कि इस मुल्क के अंदर 90% के करीब शरई कवानीन नाफज हो चुके हुए हैं, उसके बावजूद भी लोग इसको एक शरई कवानीन वाले मुल्क नहीं समझते। आपकी आवाज़ पूरी तरह मुझे सुनाई नहीं दी। मैं अर्ज कर रहा हूँ जो कुछ मैं समझा हूँ, जी जो कुछ मैं समझा हूँ, इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने तो मुसलसल खासकर जो कसूर का वाक़या हुआ ज़ैनब बच्ची के कत्ल का, उसमें हमने बहुत जबरदस्त एक फिक्री ब्रेनस्टॉर्मिंग की और उसमें हमने बहुत जामे सिफारिशात दी हैं। उसमें एक सिफारिश ये है कि फौरी समाअत की अदालतें हों। अब भी हम ये कहते हैं कि ये जो सानेहा सियालकोट है ये इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में है, तो हमारी उम्मीद ये है कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत जो है वो रोजाना की बुनियाद पर समाअत करे ताकि जल्द अज जल्द जो मुल्जिमान हों उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, तब कहीं जाके हालात में बेहतरी आएगी। बहुत शुक्रिया जी, डॉक्टर साहब ने बड़ी तफसील से बात की। मैं पहले भी कह रहा था और आज भी कहता हूँ कि बुनियादी तौर पर ख़ास तौर पे हुर्मत रसूल के मामले का 4 अदालतें 4 सूबों में बनाना कोई मुश्किल काम नहीं। आप पूरे पाकिस्तान में गिन लें ना तो आपको 40 से ज़्यादा केसेस मिलेंगे पूरे 77 साल की तारीख के अंदर। ये 40 केस 4 अदालतों में चलाना मुश्किल काम नहीं। एक थाना हो जो इन्वेस्टिगेट करे, जिसके अंदर वो लोग हों जिनको आप वाकई इशू को समझते हो, सेंसिटिव हो, नेक हो, सब कुछ हो। जज वो हो कि जिसके ऊपर खुद लगती हो। मतलब हमारे यहाँ होता क्या है कि हम हदूद ला बना लेते हैं
جو ایس ایچ او تحقیق کرتا ہے اس پہ بھی حدود لا لگ سکتا ہے, جو جج سنتا ہے اس پہ بھی حدود لا لگ سکتا ہے, جو جناب اپنا وکیل مقدمہ لڑتا ہے اس پہ بھی حدود لا سکتا ہے. ہم تو مذاق کر رہے ہوتے ہیں نا قانون کے ساتھ. مرسڈیز گاڑی اگر گدھا گاڑی والے کو چلانے کے لیے دے جائے تو ٹکر مرے گا اور کیا کرے گا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ کل سے بھی, اور میں تمام لوگوں کو, علماء کو یہ چاہیے, انسداد دہشت گردی ہمارا کچھ 70 سال کا مسئلہ نہیں ہے, صرف 12 سال کا. ان 2007 سے لے کے اب تک انسداد دہشت گردی ہوئی ہے 13 سال. اس میں بھی 13 سال میں بھی پیک کے سال 7 ہیں. آپ نے باقاعدہ پاکستان کے پورے کونے کونے میں دہشت گردی کی عدالتیں بنائی ہیں 7 سال کے اندر. حرمت رسول کا معاملہ جو ہے وہ 1922 سے غازی علم دین سے چلا آ رہا ہے. آپ ایک عدالت نہیں قائم کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اس ایشو کو علیحدہ کر دیں, پھر اس کے بعد جو بھی ایشو آئے, کوئی گیس پہ کسی کو قتل کرے, کوئی چوری پہ کسی کو قتل کرے. لوگ تو حالت یہ ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال جب خراب ہوتی تھی اسی پاکستان کے اندر لوگوں نے چوروں کو پکڑ کے قتل کیا, ان کو آگ لگائی, نہیں لگائی, ہر جگہ لگائی سال کو. اچھا اب فیشن ہے, اپریسیشن ہمارے ہاں پاکستان کے اندر مسئلہ ہے کہ ماچو امیج, او شیر دا پتر, جو ڈی آئی جی پولیس مقابلے میں بندہ مار دے وہ شیر دا پتر ہو جاتا ہے. اور ہوتا کیا ہے کہ سیالکوٹ میں اسی کے علاقے کے اندر 2 بندوں کو پکڑ کے قتل کر دیا جاتا ہے اور مار کے مار دیا جاتا ہے. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں, وہ ظاہر بات ہے سر, ہوتا یہ ہے کہ ہیروز چند ایک ہوتے ہیں معاشرے کے اندر, اور چند ایک ہیروز جو ہیں وہ دنیا اس کو فالو کرتی ہے. اگر پولیس مقابلے میں مارنے والا ایک ڈی آئی جی ہو یا ایس ایچ او یا کوئی ہو, آپ اس کو ٹی وی پہ بلائیں گے, آپ اس کی عزت دیں گے, آپ اس کو احترام کریں گے, کوئی بھی ہو. ایک چیف منسٹر حکم دے چیف پولیس مقابلے میں مارنے کے لیے آج, تو پھر اس کے بعد لوگ کہیں گے اس نے عدالت کی پرواہ نہیں کی تو میں کیوں کروں. صحیح بات. امیر محمد خان, جنرل موسیٰ کے بارے میں لاہور شہر میں ایک کہا تھا کہ لاہور شہر میں امن ہو گیا. کیوں امن ہوا؟ اس لیے ہوا کہ اس نے کہا کہ جی سارے ڈاکو مار دو. اور جو کہتے یہ تھے کہ عشائیہ وغیرہ, یہ اچھا شکر وغیرہ, یہ لوگ پولیس کو کہہ کے جیل میں چلے گئے تھے. اب ہمارا ہیرو تو یہ ہے کہ جو نہ عدالت کو دیکھے نہ کسی اور کو چیزیں کو, تو لوگ کس کو فالو کریں گے یار؟ لوگوں کو کھانے کو سید الانبیاء کی مثال تو موجود نہیں, لوگ سمجھ یہ لوگ ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جن کو لوگ فالو کرتے ہیں. اصل مطلب یہ کہ خان صاحب بنیادی طور پہ تقریر نہیں کریں, سیریس بیٹھیں. 7 میں ہوا تھا وہاں پر نا, میں وہاں تھا انگلینڈ کے اندر. آپ سوچ سکتے ہیں کوئی ایم پی ایسا نہیں تھا کہ جو مسلمانوں کی شادی کی سالگرہ کی تقریب میں نہ جاتا ہو, ٹو نو کہ ہمارے ساتھ ان کا مسئلہ ہو کیا گیا ہے کہ یہ لوگ بندے مارنے شروع ہو گئے ہیں, یہ ناراض ہو کیسے گئے ہیں. ہمارے ہاں پاکستان میں جو شخص اٹھتا ہے ریٹ آف دا گورنمنٹ, ریٹ آف دا گورنمنٹ, ریٹ آف گورنمنٹ, جس کے گھر کے اندر 4 کتے گارڈ کے اوپر ہوتے ہیں, جس کے گھر کے اندر 2 سوئمنگ پول ہوتے ہیں, جس کے اندر 6 گاڑیاں ہوتی ہیں, شام کا سرخی پاؤڈر لگاتا ہے, یہ کرتا ہے ریٹ آف دا گورنمنٹ. بھائی ریٹ آف دا گورنمنٹ جو ہوتی ہے عوام کے لیے ہوتی ہے. ریاست جو ہے خلا نہیں ہے, 22 کروڑ عوام کا نام ریاست ہے. صحیح ہے. اس میں اگر ایک بندہ یہ قتل ہوتا ہے اور 6 بے گناہ قتل ہوتے ہیں تب بھی غلط ہے. اور ریٹ آف دا گورنمنٹ, آپ میں ریاست میں رہا ہوں, وہ جو فواد چودھری کی ایک بات بہت اچھی لگی ہے, اس نے کہا ریاست ویک ہے ابھی, اور ویک ہوتی ہے 22 کروڑ عوام کی سینٹیمنٹس کے سامنے جب ان کو کھانا نہیں ملے گا, بھوک نہیں ملے. میں آپ کو بتاؤں ریولوشن کی ایک تھیوری بتاتا ہوں یہاں پر. ریولوشن کی تھیوری میں کہتے ہیں کہ جس وقت لوگ تنگ آ جاتے ہیں, جب ان کو مہنگائی ہوتی ہے, جب ان کو چوری ڈکیتی ہوتی ہے, جب ان کو امن نہیں ہوتا, تو باہر اگر کوئی بندہ نعرہ لگا رہا ہو کسی چیز کا بھی, تو میں اپنا غصہ لے کے نکلتا ہوں. مجھے توہین رسالت کا نہیں پتا ہوتا, مجھے ایس ایچ او نے مارا ہوتا ہے, میرے بیٹے نے خودکشی کی ہوتی ہے, مجھے پٹواری نے میری زمین قبضہ کی ہوتی ہے, مجھے نوکری نہیں ملی ہوتی کیونکہ میں رشوت نہیں. میں اپنا غصہ لے کے سامنے تحریک لبیک کا نعرہ لگ رہا ہو یا سامنے لگ رہا ہو کسی اور چیز کا نعرہ, یا میرا غصہ, اس کو کہتے ہیں کلیکٹیو سائیکی آف اے پیپل. کیا پاکستان میں خان صاحب آپ نے امن دیا لوگوں کو, سکون دیا لوگوں کو, اطمینان دیا لوگوں کو؟ لبیک کا نعرہ نہیں لگے گا, کسی اور چیز کا نعرہ لگے گا, لوگ اسی طرح ماریں گے, کیونکہ لوگوں کے اندر ایک اندرونی غصہ ہوتا ہے. اس کے نزدیک جہاں بھی سمبل ہے, جہاں بھی اس کو غصہ نکالنے کا, اس کو کہتے ہیں جنرل ایگریشن. اس طرح سیریس سوچو, یہ کرکٹ کا میدان نہیں ہے, بار بار کہہ رہا ہوں. یہ نعرہ آپ نے لگا دیا, اور نعرہ کہ میں یہ نہیں کروں گا 22 سال, آپ حالت یہ ہے کہ پاک, پہلی بات تو یہ ہے چھوڑ دو 4 سال سے کہتے چلے آ رہے ہو کہ اپنا جناب میں نے یہ فلاں مجھے دے کے گئے ہیں, تو میرے گھر میں کوئی دعوت لے کے گیا تھا کہ حکومت سنبھالو؟ تمہیں کو پلیٹ میں رکھ کے دی تھی؟ تمہیں لوگوں نے ترلے کیے تھے؟ تم نے خود کہا تھا مجھے حکومت دو, تم نے خود کہا.
وہ نواز شریف وغیرہ تو آج بھی کہتے ہیں تم لے گئے ہو ہم سے حکومت، تم نے خود یہ ہار تم نے پہنا ہوا ہے. اور یاد رکھو اگر عوام نے پہنا ہے نا الیکشن جتا کے، عوام جتنے بھی بنایا، میں عوام کے سامنے کھڑا کون ہوا؟ میں کھڑا ہوا تھا. کیا عوام نے خان صاحب کو جیب گھر سے نکالا، گریبان سے پکڑا، اٹھو، کہا چلو کھڑے ہو؟ کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ یہ سر یہ خود جو اس کو کہتے ہیں شوق دیا منگا، یہ چوڑیاں آپ پہ خود پہنی ہیں، اس کی چھنکار بھی آپ کو خود سننی پڑے گی. یہ فکرہ آپ نے بہت بڑا بول دیا ہے. میں آپ کو صحیح کہتا ہوں، آپ کام ایک آنے کا نہیں کر رہے اس معاملے کے اندر. یہ آج اس کی نعرہ نہیں، آج بولا ہے تو انہوں نے تو کریں گے بھی کچھ نہیں سر نظر آ رہا تو ہے، کریں گے جی. یہاں لیتے ہیں بریک، بریک کے بعد آئیں گے پروگرام کا سلسلہ. جی ناظرین، عظیم نعت خان جنید جمشید کو ہم سے بچھڑے 5 برس گزر گئے. کیا ٹرانسفارمیشن تھی گلوکاری سے نعت خوانی، اور اس کے بعد موٹیویشنل اسپیکر، ریلیجیس اسکالر، اور یہ سب کتنے لوگ آپ نے ایسے دیکھے کہ آپ کے سامنے انہوں نے ایک عروج پایا، پھر اللہ نے اس طرف ان کو جو اتنا مرتبہ دیا. اور جو کمال کی یہ شاید کوئی بھی نہیں ایسی چیز کہ ہوتا تو یہ ہے کہ ایک اسکالر ہوتا ہے، ایک جگہ پہ بہت ٹھیک ہوتا ہے، پھر دوسری جگہ پہ ہو جاتا ہے، وہ سب مولد ہوتا ہے، پھر اس کو ہوتا ہے. لیکن گلوکاری ایک ایسا فیلڈ تھا کہ جس کے بارے میں لوازم یہ سمجھے گئے تھے کہ ایک گلوکار جو ہے وہ طبلے کے بغیر، سرنگی کے بغیر، ہارمونیم کے بغیر، ان چیزوں کے بغیر پاپولر نہیں ہو پاتا. سہارا اس کو لینا پڑتا ہے ان ساری سازوں کا، انسٹرومنٹس کا. اور نعت جو تھی بالکل مختلف فن تھا، اور نعت جو ہے وہ بالکل اور جنید جمشید کا کمال یہ ہے کہ جب وہ بدلا ہے تو اس نے نعت کے لیے اسی کراؤڈ کو ساتھ لے کے چلا ہے. عموماً ہوتا ہے کہ کراؤڈ بدل جاتا ہے، جنید جمشید کا کراؤڈ نہیں بدلا. جو اس کو دل پاکستان سے محبت کرتے تھے، وہی دل پاکستان والے کی انگلی اس نے پکڑی اور اس کو یہاں لے کے آیا، گلوکاری بن کے آیا. یہ بڑی کمال کی بات ہوتی ہے. اور اس کے آواز نے یہ ثابت کیا کہ اس کو کسی موسیقی کی ضرورت نہیں، کسی اس کی ہارمونیم کی، کسی گٹار کی، کسی انسٹرومنٹ کی ضرورت نہیں. یہ کمال کی بات ہے کہ جو اس کا، اور یہ شاید ہی کسی کو حاصل. مطلب گلوکار ہوتے ہیں بعد میں مقرر بن جاتے ہیں اور چیز، اگرچہ جنید مقرر بھی بن. پھر ایک اور چیز دیکھیں، اس نے اپنا حلیہ مکمل طور پہ 100% چینج کیا. یہ نہیں کہ میں ہلکی سی داڑھی رکھ لیتا ہوں یا نہیں رکھتا ہوں، دل میں جیسے ہمارے دل میں اسلام ہے، ادخلوا فی السلم کافہ، دین کے اندر پورے کے پورے حلیہ. اصل بات ہے دیکھیں، ہم اکثر اوقات کہتے ہیں ہم محبت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، ہم وحید مراد سے محبت کرتے ہیں تو وحید مراد کٹ بنا لیتے ہیں. دلیپ کمار سے محبت کرتے ہیں تو دلیپ کمار بنا لیتے ہیں، کٹ بنا لیتے ہیں. ایلوس پریسلے سے محبت کرتے ہیں، سفید سوٹ پہننا شروع کر دیتے ہیں. رسول اللہ سے محبت کرتے ہیں تو انہوں نے اس سے مکمل طور پہ کمپلیٹلی چینج. میں نے اگر کوئی شخص جنید جمشید کو نہ جانتا ہوتا تو اس کو کہتا ابھی تبلیغی جماعت سے بستر اٹھا کے ایک بندہ ہے. پھر اس کے بعد اس نے جو گفتگو شروع کی اور گفتگو کے فن میں اس طرح اس نے کمال کی. پھر ایک اور چیز کہ میں نے اس کو مختلف شوز میں بعد میں دیکھا ہے، اس کا جو ایک خاص لیول حصے مزاح کا ہوتا تھا، مطلب مزاحیہ شوز میں آتا تھا، ان لوگوں میں بیٹھے ہوئے مارننگ شوز میں آتا تھا، اس کو اس کے اندر جسے کہتے ہیں نا کہ واحد تنگ نظر، جس کو کہتے ہیں واحد تنگ نظر والی بات تھی. یہ بڑی یہ خوبی تھی جنید کی. اللہ تعالیٰ اس پہ کرم کرے، رحم کرے، مغفرت کرے. بہت بڑا آدمی تھا، بہت بڑا آدمی تھا جی. لیکن ہمارا وقت یہاں پہ مکمل ہوا. کل انشاءاللہ نئے موضوعات کے ساتھ، نئی خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.